कराची में ईद के दिनों में बूंदाबांदी और हल्की बारिश का इम्कान है। 24 घंटों के दौरान सबसे ज्यादा बारिश क्लिफ्टन में 91.6 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। शहर कायद में मानसून का पहला स्पेल जारी है। महकमा मौसमियात के मुताबिक 24 घंटों के दौरान क्लिफ्टन में 91.6 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। सदर में 88 मिलीमीटर बारिश हुई, जबकि किमाड़ी में 83.4 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। माहिरीन के मुताबिक कराची में ईद के दिनों में बूंदाबांदी और हल्की बारिश का इम्कान है। हवा के कम दबाव का रुख बलोचिस्तान की तरफ हो चुका है। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान ने कराची में बारिश के बाद होने वाली तबाही पर शदीद बरहमी का इजहार किया है। कहते हैं पीपल्स पार्टी सालों से हुकूमत कर रही है, लेकिन शहर तबाह है। बारिश के बाद सड़कों पर शहरी रुल रहे हैं, कोई इंतजामात नहीं किए गए। वह इदारा नूर हक में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। बारिश की वजह से पूरे शहर की हालत तबाह है। जो सड़कें अरबों रुपए की लागत से बनाई गईं गुज़िश्ता अरसे में, ये बजट को कंज्यूम करने के लिए जो 30 जून से पहले कार्रवाई डाली जाती है, या इलेक्शन ज़िमनी इंतखाब या बल्दियाती इंतखाब के पेश नज़र जो काम किए जा रहे हैं, वो सारे इस बारिश के साथ बह गए। पानी फराम नहीं करेंगे शहर को, सीवरेज का निज़ाम नहीं बनाएंगे, बरसाती नाले साफ़ नहीं करेंगे। गडाप में आप जाकर देखें, जो बरसाती नाले गुजरे कोई निज़ाम मौजूद नहीं है, सड़कें बह गई हैं। कोयटा समेत बलोचिस्तान के बेशतर अजला में बारिश से नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। तुर्बत ज़ियारत के पहाड़ी और मैदानी इलाकों के नदी नालों में तुग़यानी देखी गई। महकमा मौसमियात के मुताबिक बारखान में 47, लसबेला में 20 और माड़ा में 35, पंजगूर में 16, ज़ियारत में 10 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। कोयटा के कई नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए, घरों में पानी दाखिल हो गया। तुर्बत ज़ियारत के पहाड़ी और मैदानी इलाकों के नदी नालों में तुग़यानी देखी गई। अगले 24 घंटों के दौरान शिरानी, बारखान, कोयटा, मूसाखेल, ज़ियारत, चागी, पंजगूर, आवरान, लसबेला और साहिली इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। PDMA के मुताबिक कल्लात, खुसदार, आवरान, तुर्बत, कला सैफुल्ला समेत दीगर अजला में बारिशें हुई। लौरालई के नवाही इलाके में डैम टूट गया। श्रीलंका में जारी सदर मुमलिकत के खिलाफ एहतजाज में लेजेंडरी जयसूर्या, कुमार संगाकारा और जयवर्धने समेत साबिक क्रिकेटर्स भी शामिल हो गए। सियासत की बिगड़ती सूरत हाल में श्रीलंकन क्रिकेटर्स भी इन एक्शन हो गए। सदर राजा पक्से के खिलाफ जारी एहतजाज में लेजेंडरी जयसूर्या खुद शरीक हो गए। उन्होंने कहा कि वो श्रीलंकन अवाम के साथ खड़े हैं और बहुत जल्द फतह का जश्न मनाएंगे। जबकि सोशल मीडिया पर छिड़ी इस जंग में साबिक कप्तान कुमार संगाकारा और जयवर्धने ने भी एंट्री डाल दी। संगाकारा ने एहतजाज की वीडियो शेयर करके इसे मुस्तकबिल लिखा, जिसे उनके साथी क्रिकेटर्स ने लाइक किया। श्रीलंका की तरफ से 25 टेस्ट, 24 वनडे और वाहिद T20 इंटरनेशनल खेलने वाले साबिक बॉलर प्रसाद भी एहतजाज का हिस्सा बन गए। वफाकी वजीर इक्तिसादी उमूर अयाज सादिक और सूबाई वजीर सलमान रफीक ने इस्तीफा दे दिया। मरियम औरंगजेब और अता तारड़ का कहना है कि दोनों वज़रा ने ज़िमनी इलेक्शन की मुहिम में हिस्सा लेने के लिए इस्तीफे दिए। सरकारी एलामिया के मुताबिक सलमान रफीक ने ज़ाती वजूहात की बिना पर वजारत से इस्तीफा दिया। वजीर आला पंजाब हमजा शहबाज ने सलमान रफीक का इस्तीफा मंजूर कर लिया है। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी अयाज सादिक का इस्तीफा मंजूर कर लिया है। मरियम औरंगजेब कहती हैं अयाज सादिक और सलमान रफीक के हल्के में ज़िमनी इंतखाबात हो रहे हैं। इंतखाबात के बाद वो अपनी वजारत की जिम्मेदारियां फिर से संभालेंगे। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा एहसन इकबाल ने कहा है कि गुज़श्ता रोज़ के वाक़े से उनकी शोहरत को नुकसान नहीं पहुंचा। चंद साल पहले भी एक नौजवान ने उनकी जान लेने की कोशिश की। मुआशरे में जिस इंतहा पसंदी को फ़रोग़ दिया जा रहा है, इसे ख़त्म करने में कई साल लगेंगे। उन्होंने कहा इमरान खान की सियासत नफरत पर मबनी है। हर तबके के लोगों ने इस वाक़े की मसम्मत की है। ख़वातीन और बच्चों की वजह से कानूनी कार्रवाई ना करने का फैसला किया है। मैं एक हेट विक्टिम हूँ। आज से चंद साल पहले एक नौजवान जिसके दिमाग में नफ़रत भरी गई थी, प्रोपेगेंडा करके उसके जहन को डैमेज किया गया था, उसने अंधी नफ़रत में मेरी जान लेने की कोशिश की थी। नफ़रत के बीज बो दिए जाएं, मुआशरे में इंतहा पसंदी को फ़रोग़ दे दिया जाए, तो इससे निकलने के लिए मुल्क और मुआशरे को कई दिहाइयाँ लग जाती हैं। इमरान नियाज़ी की सियासत सुबह शाम मुआशरे के अंदर
انتہا پسندی اور نفرت کو فروغ دینے پہ مبنی ہے۔ چند افراد جس میں خواتین اور بچوں کو آگے کیا گیا اور ہلڑ بازی کرائی گئی، اس سے میری شہرت کو کوئی نقصان نہیں پہنچا، لیکن چونکہ اس واقعے میں خواتین اور بچے انوالو ہیں، میں نے اس قانونی کارروائی سے اجتناب کا فیصلہ کیا ہے۔ شہباز گل نے کہا ہے کہ 1988 میں بے نظیر بھٹو کی تصاویر پھینکوانے کے ماسٹر مائنڈ احسن اقبال تھے۔ کیا ان کی تربیت عمران خان نے کی تھی؟ دوسروں کو چائے چھوڑنے کا کہنے والے خود موٹر وے پر امپورٹڈ کافی پینے چلے گئے۔ لیگی رہنما جان لے تیل کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافے پر عوام میں شدید غصہ ہے۔ احسن اقبال صاحب بھی ہر چیز کا کریڈٹ لینے کی کوشش کرتے ہیں۔ 1988 میں جب آپ نے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی تصاویر ہیلی کاپٹر سے پھینکوائی تھیں، آپ آئی جی آئی میں ماسٹر مائنڈ تھے اس سارے گندے کھیل کے۔ احسن اقبال صاحب، کیا آپ کی تربیت عمران خان صاحب نے کی تھی؟ آپ ایک جعلی پروفیسر ہیں، آپ نے ارسطو ہونے کا لبادہ اڑا ہوا ہے۔ مریم صفدر کی جعلی ویڈیو فیکٹری کے اصل پروڈیوسر آپ ہیں۔ گلو بٹ نے گاڑیاں توڑی تھیں، اس کی تربیت بتا دیجئے کہ کیا عمران خان نے کی تھی گلو بٹ کی تربیت؟ ماڈل ٹاؤن کے اندر شہباز شریف، رانا ثناء اللہ اور اس وقت کے وزیر اعظم نواز شریف کے کہنے پر جس طریقے سے آپ لوگوں نے گولیاں ماری تھیں حاملہ عورتوں کے منہ کے اندر، کیا اس کی تربیت عمران خان نے آپ کی کی تھی؟ جو آپ کے اندر منافقت ہے کہ لوگوں کو چائے چھوڑنے کا کہہ رہے ہیں، غریب کو خود آپ امپورٹڈ کافی پی رہے ہیں، یہ عمران خان نے آپ کو کہا تھا کہ جائیں وہاں سے امپورٹڈ کافی پئیں اور ساتھ امپورٹڈ بجلی بھی کروائیں۔ کوئی 130 روپے ڈیزل اور 100 روپیہ پیٹرول آپ نے مہنگا کیا ہے، تو اس عوام کو بہت غصہ ہے۔ کراچی کی مرکزی مویشی منڈی میں برسات کے بعد صورتحال خراب ہونے سے جانوروں کی قیمتیں بھی گر گئیں۔ گاہکوں کی جانب سے مویشیوں کی خریداری کا سلسلہ عروج پر پہنچ گیا۔ کراچی کی مرکزی مویشی منڈی میں برسات کے بعد صورتحال ابتر ہو گئی۔ انتظامی فقدان کے باعث شہری گندے پانی اور کیچڑ میں جانوروں کی خریداری پر مجبور۔ منڈی میں پانی جمع ہونے کے باعث جانوروں کی قیمتیں بھی گر گئیں۔ شہریوں کی جانب سے بڑی تعداد میں خریداری کا سلسلہ جاری۔ منڈی انتظامیہ کے مطابق رواں سال 4.5 لاکھ جانور منڈی میں لائے گئے، جن میں سے کروڑوں روپے مالیت کے 90% مویشی فروخت ہو چکے ہیں۔ فروخت کے بعد بیوپاریوں کی بڑی تعداد گھروں کو روانہ ہو گئی۔ مویشی منڈی میں اونٹ، بیل اور بکروں سمیت بڑی تعداد میں جانور اب بھی موجود ہیں۔ زائد قیمتیں طلب کیے جانے کے باعث ان کی فروخت میں کمی دیکھنے میں آئی۔ مویشی منڈی میں عید کے پہلے اور دوسرے روز بھی خرید و فروخت کا سلسلہ جاری رہتا ہے۔ دوسری جانب جھمپیر حادثے کو 3 روز گزرنے کے باوجود ریلوے آپریشن تاحال متاثر ہے۔ کراچی سے ٹرینوں کی روانگی میں گھنٹوں تاخیر پر مسافروں نے کینٹ اسٹیشن پر احتجاج کیا۔ کراچی سے روانہ ہونے والی ٹرینوں میں 22 گھنٹوں تک کی تاخیر پر مسافروں کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا۔ مشتعل مظاہرین نے کینٹ اسٹیشن پر ٹکٹنگ اور انفارمیشن کاؤنٹر کے شیشے توڑ دیے۔ مسافروں کا کہنا تھا کہ کون سی ٹرین کب روانہ ہوگی کوئی بتانے والا نہیں۔ اسٹیشن پر مسافروں کے بیٹھنے کا بھی معقول انتظام موجود نہیں۔ موٹر وے پر اوور لوڈنگ کی چیکنگ کے دوران اسلام آباد سے ڈیرہ اسماعیل خان جانے والی بس کے سامان خانے سے مسافر برآمد کر لیے گئے۔ موٹر وے پولیس کے مطابق بس کے سامان خانے سے 5 افراد کو برآمد کر لیا گیا، جبکہ متعلقہ گاڑی کے موٹر وے پر سفر پر پابندی عائد کر دی گئی۔ قواعد کی خلاف ورزی پر مالک کو 10,000 روپے جرمانہ عائد کیا گیا۔ موٹر وے حکام کا کہنا تھا کہ بس کے سامان خانے میں سفر انتہائی خطرناک اور جان لیوا ہو سکتا تھا۔